जब इस मजलिस में आ रहा था तो मैंने चेयरमैन HEC से मालूमात ले ली, तो उन्होंने मुझे कहा कि गुज़िश्ता, बल्कि तहरीरन भेजा, गुज़िश्ता 6 साल से HEC का बजट 65 अरब रुपए पर स्टैग्नेंट है। ये करंट बजट जो है ना, वही बाकी जो मैं बात नहीं कर रहा। आप देखें आपके तमाम यूनिवर्सिटी आपकी तमाम यूनिवर्सिटी फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रही है। आपके तमाम यूनिवर्सिटी के पास तनख्वाहों की अदायगी के पैसे नहीं हैं, वो रोजाना फीस बढ़ा रहे हैं। सरकारी तालीमी इदारे अमलन प्राइवेट तालीमी इदारे बन गए हैं। गरीब का बच्चा मेरिट पे वहां तालीम हासिल नहीं कर सकता। मैं फिर आपकी तस्दीक करना चाहूँगा, 65 अरब सिर्फ करंट बजट है। एक साल में 2022 में जब हम हुकूमत में आए थे तो डेवलपमेंट बजट उनका 22 अरब रुपया था, जिसको हमने बढ़ा के 71 अरब पे छोड़ा है। आप उनसे ज़रा पूछ लीजिए, इस साल डेवलपमेंट बजट उनका 71 अरब है, उसमें 65 अरब अगर आप शामिल करें करंट बजट के तो टोटल 135-36 बनेंगे। देखें, मेरा जो गैर मकबूल तरीन काम है बतौर स्टेज मैनेजर वो ये है कि मैंने सवाल लेने हैं। इस क्राउड में से कोई भी खुश नहीं होगा। एक माइक है और 100 सवाल हैं, तो ज़रा मुझे इजाज़त दीजिए ताकि मैं डिस्ट्रीब्यूट कर पाऊँ। थोड़े से तहम्मुल का मुजाहरा कीजिए। बाकी आपको सवाल पूछने की पूरी गुंजाइश मिलेगी जब हम प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा शुरू करेंगे। आपके पास में आऊँगा, जितने सवाल पूछने पूछ लीजिएगा। फिलहाल ज़रा मुझे मैनेज करने दीजिए। गो हेड। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम कुरतुलैन है एंड आई एम रिप्रेजेंटिंग द मैनेजमेंट ऑफ सुपीरियर कॉलेज कैपिटल कैंपस इस्लामाबाद। जैसा कि टॉपिक है जवान का पाकिस्तान, तो मेरी आप तीनों हजरात से मेरा क्वेश्चन है कि आप लोगों की पार्टीज़ में यूथ की रिप्रेजेंटेशन कितनी है टॉप टियर में, और अगर नहीं है तो फ्यूचर में आपका क्या प्लान है यूथ की रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाने के लिए? थैंक यू। माइक उनको वापस दीजिएगा और उसके बाद माइक पीछे आ रहा है जी, आपके पास वहां पे आ रहा है माइक। डोंट वरी, इट्स कमिंग टू यू। जी सर, गो अहेड जी। यूथ को रिप्रेजेंटेशन, जवान लोगों की रिप्रेजेंटेशन। देखिए, अगर सियासी पार्टियों की बात है कि सियासी पार्टियों में यूथ की नुमाइंदगी कितनी है, अगर आप जमीयत उलमा इस्लाम की बात करते हैं तो जमीयत उलमा इस्लाम में आपको सूबा सिंध पर नज़र डाल दें तो सूबा सिंध में जमीयत उलमा इस्लाम का सूबाई जो ज़िम्मेदार है वो नौजवान है, 30 से 40 साल के दरमियान उनका उम्र है। पूरी सिंध को चला रहे अल्लामा राशिद महमूद सुमरो साहब। अगर आप पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब में भी हमारे पूरी पंजाब का जो प्रेसिडेंट सदर है वो भी नौजवान है, नसीर अहरार साहब। अगर आप सिर्फ उस ऊपर लेवल पे पूरी जुमात का जो सरबराह है मौलाना फजल रहमान साहब को देखते हैं तो इसमें आपको एक तरफ अगर यूथ का होना ज़रूरी है तो दूसरी तरफ आपको सीनियर्स का और तजर्बाकार का होना भी ज़रूरी है। तजर्बे से भी हमने सबक सीखना होगा। तो इस सिलसिले में यूथ को वाकई आपके बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ कि सियासी पार्टियों में यूथ को नुमाइंदगी देनी चाहिए। अगर आप यूथ को नुमाइंदगी नहीं देंगे तो इसका मतलब ये होगा कि आप चंद अफराद, चंद शख्सियात के महदूद तक अपने पार्टी को कंट्रोल करके आगे लाने चाहते हैं, लेकिन नौजवानों पर आपने दरवाजे बंद किए हैं। ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि नौजवानों को भी आगे लेके आना चाहिए। तो जमीयत उलमा इस्लाम का किरदार सबके सामने। जमीयत उलमा इस्लाम का एक ज़ीली तंजीम है जमीयत तुलबा इस्लाम नौजवानों का। अभी जमीयत उलमा इस्लाम ने अपने दस्तूर में ये तरमीम और ये तब्दीली की है कि नौजवान और यूथ का अपना तंजीम होना चाहिए और ख़वातीन का अपना तंजीम होना चाहिए, हर तबके का अपना तंजीम होनी चाहिए। इसलिए मैं कहता हूँ कि इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक है कि सियासी तंजीमों में जब तक आप यूथ को नुमाइंदगी नहीं देंगे, आप यूथ को काम करने नहीं देंगे, वो किरदार अदा करें, मेरे ख्याल में कोई भी सियासी जमात को आप जमहूरी जमात नहीं कह सकते। ऐसा इकबाल साहब। बिल्कुल जायज़ सवाल है। मुस्लिम लीग नून भी इनकरेज करती है कि हम यूथ को ज़्यादा से ज़्यादा नुमाइंदगी दें। हमारी अगर आप पार्लियामेंट्री पार्टीज़ का जायज़ा लें, चाहे वो सूबाई असम्बली है चाहे कौमी असम्बली है, उसमें एक बड़ी तादाद नौजवान लेजिस्लेटर्स की है। लेकिन पाकिस्तान की जमहूरियत का सबसे बड़ा जो डायलमा है, जिसके लिए अब हम अपने मंशूर में एक आइनी तरमीम प्रपोज़ कर रहे हैं और इंशाल्लाह इक़्तिदार में आके उसको लाकर पूरा करेंगे, वो ये है कि पाकिस्तान की पूरी जमहूरियत तकरीबन 1200-1400 मुंतखब ऑफिसेस के गिर्द घूमती है जो MPs और MNs के हैं, और इसके नीचे जो थर्ड टियर असल में जमहूरियत की जान है लोकल गवर्नमेंट,
وہ آئینی تحفظ کے بغیر ہے. لہٰذا وی انٹینڈ کہ ہم لوکل گورنمنٹس کو کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن دیں گے. اس کے ذریعے کم از کم 2 لاکھ سے زیادہ الیکٹڈ آفیسز کو مستقل بنیادوں پہ پاکستان کی جمہوریت میں جگہ ملے گی. اور یہ لوکل گورنمنٹس ایک پلیٹ فارم بنیں گے ینگ لیڈرشپ کے لیے کہ یوتھ ان لوکل گورنمنٹس کے ذریعے منتخب ہو کر جمہوریت کے اندر اوپر آئیں, ایم پی ایز بنیں, ایم این ایز بنیں, ملک کی قیادت کی تربیت حاصل کریں اور ملک کے اندر اپنا کردار ادا کریں. تو ہماری جماعت کمیٹڈ ہے کہ لوکل گورنمنٹس کو اسٹرینتھن کر کے ہم یوتھ کے لیے وہ پلیٹ فارم دیں گے کہ یہ اپنا کردار ادا کر سکیں اور جمہوریت کا حصہ بن سکیں. ویسے احسن صاحب ویسے پوچھ رہا ہوں کہ سیاستدانوں میں بھی کوئی ریٹائرمنٹ کی ایج ہونی چاہیے؟ یہ چیز دیکھیے سیاستدانوں میں جیسے کہ ایک ڈاکٹر ہے, اس کو بھی آپ جتنا اس کا تجربہ ایکیومولیٹ ہوتا ہے وہ اتنا قیمتی اثاثہ ہو جاتا ہے. ڈاکٹر بھی ریٹائر ہو جاتے ہیں. اسی لیے ایک بلینڈ کی ضرورت ہے. اور خاص طور پہ پاکستان جن مسائل سے آج نبرد آزما ہے, ہم نے 2018 میں اپنے الیکشن کیمپین میں کہا کرتا تھا کہ اگر آپ ایک اناڑی کو موٹر سائیکل کی چابی دیں گے تو کیا ہوگا؟ تو لوگ کہتے تھے جی کسی کھائی میں گرے گا, کسی بس کے ساتھ ٹکرائے گا, اپنا سر بھی پھاڑے گا, موٹر سائیکل بھی توڑے گا. تو میرا خیال ہے 2018 میں ایک اناڑی کو جس نے یونین کاؤنسل نہیں چلائی تھی اسے 22 کروڑ عوام کی چابی دے کر ہم کافی سبق سیکھ چکے ہیں. تو لہٰذا تجربے کی اور نوجوانوں کا بلینڈ ہونا چاہیے. جی میں ایک حسن اقبال صاحب کی اناڑی کے اس کے اضافے اور اس کی تائید میں کہتا ہوں, جب تک ہم سیاست کو کھیل سمجھیں گے اور سیاست کو کھیل سمجھتے ہیں اور یہ ہمارے کنسپٹ اور ذہنیت ہوگی, حالانکہ سیاست نام ہے خدمت کا, قوم کی فلاح, قوم کی ترقی, قوم کی ملک کی فلاح اور ترقی. لیکن جب ہم سیاست کو کھیل سمجھیں گے تو پھر وہاں اناڑی کھلاڑی پیدا ہو سکتے ہیں یا وہ کھلاڑی کبھی کھلونا بھی بن سکتا ہے. لہٰذا اس سے ملک کا بیڑا بھی غرق ہوگا اور قوم کا بیڑا بھی غرق ہوگا. جی میں تو سمجھتا ہوں کہ ہماری پارٹی میں نوجوانوں کی اہمیت کا اظہار جو ہے یہ یوتھ ایکسپو ہے. دیکھیں نوجوان جو ہیں, آپ قرآن پاک میں نوجوانوں کو رول ماڈل قرار دیا گیا ہے سورہ کہف میں, اصحاب کہف کو, انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ھدی. قرآن نے نوجوانوں کو جو کہ مشنری نوجوان ہو, کمیٹڈ نوجوان ہو. پھر آپ دیکھیں سیرت نگار کہتے ہیں کہ 13 سالہ دور مکی میں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی صحابہ تھے سوائے ایک کے سب ان سے عمر میں کم تھے, نوجوان تھے, سب نوجوان تھے. پھر آپ دیکھیں اقبال کو, آپ کو پتہ ہے اقبال نے اپنی اردو اور فارسی کلام میں آپ لوگوں کو مخاطب کیا ہے. ساری امیدیں ان کی آپ سے ہیں. لیڈرشپ کے اوپر اگر کوئی بندہ آئے گا وہ اپنی صلاحیت کے ساتھ آئے گا, لیکن نوجوانوں کے لیے پارٹیوں کے دروازے کھلے ہونے چاہیے, مکمل طور پر کھلے ہونے چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ لیڈرشپ کا بھی موقع دے, صلاحیت کی بنیاد پہ, ٹیلنٹ کی بنیاد پہ. اگر کوئی آنا چاہے ڈی این اے کی بنیاد پہ کوئی آگے نہ آئے, ڈی این اے کی بنیاد پہ کوئی آگے نہ آئے, صلاحیت کی بنیاد پہ آگے آئے. اور سیاست کو کھیل اور کھلاڑیوں کے لیے بھی نہیں چھوڑنا چاہیے, اور چوروں اور ڈاکوؤں کے لیے بھی نہیں چھوڑنا چاہیے, اور نہ اہل اور نالائقوں کے لیے بھی نہیں ہونا چاہیے. ان کو صلاحیت کی بنیاد پہ, میرٹ کی بنیاد پہ سب کے لیے اوپن ہونا چاہیے. چلو صرف اس میں یہ اضافہ کروں گا, انہیں ایک کیس سٹڈی کرنی چاہیے کہ ان کے سامنے ایک مثال بیٹھی ہے. میں اسلامی جمعیت طلبہ کا رفیق تھا, امیدوار رکنیت تھا, رکن تھا, مقامی جمعیت کا ناظم تھا, اسٹوڈنٹس یونین کا صدر تھا, لیکن مجھے جماعت اسلامی نے موقع نہیں دیا, مسلم لیگ نون نے موقع دیا کہ میں وزیر داخلہ بھی بن سکا, وزیر پلاننگ بھی بن سکا اور سیاست میں اوپر آ سکا. میں ابھی بھی ان سے کہتا ہوں آپ کے لیے دروازے کھلے, آ جائے جماعت اسلامی میں, میں آپ کو موقع دیتا ہوں.